बगराम बेस का खेल दिलचस्प मरहले के अंदर दाखिल हो चुका है। सवाल ये उठ रहा है कि क्या अमेरिका को एक बार फिर पाकिस्तान चाहिए? चीन आपको बरहम नजर आ रहा है। अफगानिस्तान के वजीर दिफा को चीन ने बुला लिया है। इन तमाम खबरों के बराज के इस व्लॉग पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 26 सितंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो कुछ खबरें हैं, उन चीज़ों के ऊपर हमने बात करनी है। इससे पहले कि जो अमेरिकी सदर की मुलाकात हुई है पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल से, इंतहाई अहम बातें रिपोर्ट की जा रही हैं। क्या चीज़ें मुमकिना तौर पर निकल कर सामने आ रही हैं, चीन क्यों किस बात के ऊपर नाराज़ है, और अफगानिस्तान के सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा की सरबराही में बगराम बेस को लेकर एक इजलास भी हुआ है, जिसमें एक सख्त मौक़िफ़ अपनाया गया है पाकिस्तान के खिलाफ मुमकिना तौर पर। वो क्या है, उनकी चीज़ों के ऊपर बात करने से पहले एक खबर मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। आपको याद होगा कि जनवरी के अंदर ये खबर सामने आई थी कि पाकिस्तान के लकी मरवत वाले इलाके में कुछ सरकारी मुलाजमीन को अगवा कर लिया गया था। उनकी तादाद कहीं पर 16 बताएगी, कहीं पर 11 बताएगी, कहीं पर 8 बताएगी। ये खबर बड़ी हैरानकुन है। मैं इसीलिए माजी की खबर को अभी शुरू में मुख्तसरन आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, ताकि अंदाजा हो सके कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा की, वो क्या है। तो जो सरकारी मुलाजमीन थे, और ये कोई आम इदारे के अंदर काम करने वाले भी मुलाजमीन नहीं थे, बल्कि बताया यह जाता है कि हसास इदारे के अंदर काम करने वाले मुलाजमीन थे, और इनमें से कुछ को बाजियाब भी करवाया गया, लेकिन कुछ जो है बड़ी तादाद के अंदर जो अगवा थे, उन्हें ये जो जिन अनासर की जानिब से इन सरकारी मुलाजमीन को अगवा किया गया, वो इन्हें यानी अगवा हुए पाकिस्तान के इलाके लकी मरवत से, और इन्हें अगवा करने के बाद वो सरहद पार अफगानिस्तान ले गए। अब इसके बाद बहुत ज़्यादा तनकीद भी की जा रही है, और ज़ाहिर बनती भी है कि कैसे पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन, पाकिस्तान के शहरी अपने मुल्क से अगवा होते हैं, और सरहद पार उन्हें जो अगवा करने वाले हैं वो आसानी के साथ ले जाते हैं। फिर मकामी जो लोग हैं वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं। ज़ाहिर है जिनके प्यारे हैं उनको तशवीश होती है जब उन्हें खबर मिली कि हमारे जो प्यारे हैं उन्हें अगवा करके अफगानिस्तान में ले जाया गया है। तो फिर बीच में जो मशरान है, कबाइल के अमायदीन हैं, या फिर उलमा हैं, वो अपने तय किरदार अदा करते हुए ताकि उन मगवियों को बाजियाबी करवाया जा सके। तो इससे आपको सूरत हाल लगती है कि किस हद तक ख़राब है खैबर पख्तूनख्वा की और सरहदों की, कि बड़ी आसानी के साथ लोग आए, उन्होंने सरकारी मुलाजमीन को अगवा किया और अफगानिस्तान में लेके, और अफगानिस्तान एक बार फिर सवालिया निशान जो मुसलसल ये कह रहे हैं कि हमारी सरजमीन पाकिस्तान के अगेंस्ट इस्तेमाल नहीं हो रही, ये एक और सबूत भी है, इस बात की नफ़ी भी है जो मुसलसल अफगानिस्तान या अफगान हुकाम दोहरा रहे हैं कि ना ही ऐसे अनासर हमारी सरजमीन से जाते हैं, और ना ही पाकिस्तान के अगेंस्ट ऐसी कार्रवाइयाँ करते हैं। तो बहरहाल ये एक सोचने का लम्हा भी है हमारे सिक्योरिटी एहलकारों के लिए, इदारों के लिए भी, और दूसरी साइड के ऊपर अफगानिस्तान के इस बयानिए की मजीद नफ़ी भी होती है, और सबूत भी निकल कर हमारे सामने आ जाता है। तो बहरहाल दूसरी खबर के ऊपर बात करते हैं। रिपोर्ट यह किया जा रहा है कि तकरीबन अमेरिका के वक्त के मुताबिक शाम 4 बजे के करीब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के माबैन ये मुलाकात होती है। तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट या 1 घंटा 30 मिनट, या तकरीबन आप कह लें कि 1.5 घंटा ये मुलाकात जारी सारी रहती है। बड़ी अहमियत की हामिल इस मुलाकात को कहा जा रहा है। अमेरिका के बड़े मारूफ और मशहूर तजिया निगार हैं माइकल कुगलमैन, उन्होंने पोस्ट भी की एक्स पर, और उन्होंने कुछ मुख्तसरन तबसरा भी किया तस्वीर को जारी करने के बाद, जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने थम्स अप किया हुआ था, और उनके राइट साइड पर शहबाज शरीफ से, और उनके लेफ्ट साइड के ऊपर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर थे। उन्होंने उस तस्वीर को उन्वान दिया कि उन्होंने कुछ तबसरा कुछ इस तरह से किया कि इससे पहले जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान थे, जब उनकी मुलाकात अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से हो रही थी, और उस वक्त भी सदर अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप ही थे, और उस वक्त एक नुकाती एजेंडा था, वो ये कि अमेरिका ये चाहता था कि अफगानिस्तान से इनखला हो, अफवाज के निकालने के अंदर पाकिस्तान जो है वो हमारे साथ ताउन करे। और लेकिन उस वक्त पाकिस्तान की सिफारती पोजीशन वो नहीं थी जैसा कि आज है, यानी कि एक बेहतर पोजीशन के ऊपर पाकिस्तान खड़ा हुआ। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि अमेरिका के जो तज्जियाकार हैं माइकल कुगलमैन, वो रिपोर्ट ये कर रहे थे, या उन्होंने एक मुख्तसर तज्जिया किया। अब इसके बाद बहस यहाँ से शुरू होती है कि क्या एक बार फिर से ये जो मुलाकात हुई है 1.5 घंटा, इसके अंदर अफगानिस्तान ही मौजूद था? क्या बगराम बेस, जैसे कि अफगान हुकाम की जानिब से एक जो बयान सामने आया कि हम किसी भी सूरत अमेरिका को बगराम बेस नहीं देंगे, क्या उसके बाद दोबारा से अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ गई अफगानिस्तान को लेकर, कि बगराम बेस हासिल करने के हवाले से पाकिस्तान कुछ मदद करने जा रहा है? क्योंकि जब आप ज़ाहिरी खबरें आप ये देखते हैं ना कि जब मुलाकात हो रही है
اور دونوں ممالک نے تعلقات بڑھانے کی بات کی ہے، انسداد دہشت گردی میں تعاون کو مزید بڑھانے کی بات کی ہے۔ یہ ایک ظاہری طور کے پر خبر تو ٹھیک ہے، یہ سامنے کی جاتی ہے، لیکن اس کے بیک چینل کے اوپر جو چیزیں سامنے چل رہی ہوتی ہیں وہ آپ کو تشویش کے اندر مبتلا کر دیتی ہیں۔ تو اب باتیں نیوز 18 یہ رپورٹ کر رہا ہے، یا اس کا یہ دعویٰ ہے کہ امریکہ نے ممکنہ طور پر ایک بار پھر سے پاکستان سے مدد طلب کی ہے کہ اگر افغانستان نہیں تسلیم کرتا ہمارے موقف کو، بات کو بگرام بیس دینے کے حوالے سے، تو پاکستان ہمیں ہر طرح کی سپورٹ دے، پاکستان ہمیں ہر طرح کی لاجسٹک سپورٹ دے۔ ظاہر ہے پاکستان ایک آئیڈیل ملک ہے افغانستان جانے کے لیے، چین اجازت نہیں دے گا، ایران نہیں دے گا، سینٹرل ایشیا کے ممالک نہیں دیں گے، لیکن اگر پاکستان چاہے تو امریکہ کو زیادہ آسانی کے ساتھ ایک کوریڈور اگر مل جاتا ہے، چاہے وہ فضائی حدود کا ہی کیوں نہ ہو، تو ایک بڑا رسہ جو ہے وہ معاملہ بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ نیوز 18 یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ممکنہ طور پر پاکستانی حکام سے کہا گیا ہے کہ آپ ہمیں بگرام بیس لینے کے حوالے سے ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ پھر اس کے ساتھ ایک اور نیوز 18 یہ بھی خبر دے رہا ہے کہ جو افغانستان کے سپریم لیڈر ہیں ملا ہیبت اللہ اخندزادہ، ان کی سربراہی میں انہوں نے تمام افغان حکام، کارکنان، وزراء کو بلا لیا اور انہوں نے کہا کہ ہمیں بگرام بیس دینے سے متعلق کیا فیصلہ لینا چاہیے، کیونکہ جو رپورٹ ہوا بتایا گیا کہ افغانستان کے اندر دو دھڑے ہیں جو یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں $1 بلین کے عوض ماہانہ امریکہ کو بگرام بیس دے دینی چاہیے، اور دوسرا دھڑا یہ کہتا ہے کہ اگر ہم نے یہ بگرام بیس دے دی تو ہمارے بیانیے کی نفی ہو سکتی ہے، یعنی ہمارے اپنے لوگ خلاف ہو جائیں گے کہ ہم کل تک تو ان کی اگینسٹ جنگیں لڑتے رہے اور آج ہم خود ہی اپنی سرزمین ان کو دے رہے ہیں، تو ہمیں یہ نہیں دینی چاہیے۔ تو پھر نیوز 18 یہ رپورٹ کرتا ہے کہ افغانستان کے جو سپریم لیڈر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ اگر پاکستان نے امریکہ کی مدد کی بگرام بیس کو لے کر یا افغانستان کے اندر کسی قسم کی مداخلت کی تو ہم اسے جنگ کا اعلان تصور کریں گے۔ اب ظاہر ہے آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ نیوز 18 کوئی قابل اعتماد میڈیا آؤٹ لیٹ تو ہے نہیں ہے، یہ انڈیا کا ہے، مختلف زبانوں کے اندر ہے، اردو کے اندر بھی یہ خبریں نشر کرتا ہے، تو اب پاکستان کے معاملے میں انڈین جو ہے وہ ظاہر ہے جانبدار ہو کے رپورٹ کریں گے۔ میں نے اسی خبر کو مختلف ذرائع کے حوالے سے اس کی تصدیق کرنا چاہی، جیسے پاکستان کے میڈیا آؤٹ لیٹ ہیں یا پھر پاکستان کے نہ بھی ہوں، بین الاقوامی دیگر جو نیوٹرل یا معتدل ہو، تو وہاں بھی ایسی کوئی خبریں ہمیں سامنے نہیں ملی۔ البتہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایکس پر کچھ افغانستان کو لے کر یا پاک افغان تعلقات کو جو کور کرتے ہیں، پاکستان کے نامور صحافی ہیں، یہ خیبر پختونخوا کی صورتحال کو دیکھتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ڈائریکٹلی نہ صحیح تو معاذے کے ساتھ ڈائریکٹلی نہ صحیح تو وہ انڈائریکٹلی ان تمام چیزوں کے اوپر بات کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے کہ امریکہ جو ہے ابھی وہ یہ چاہتا ہے کہ بگرام بیس کو لے کر جو پاکستان ہے ہمارے ساتھ کسی نہ کسی حد تک تعاون کرے۔ اب چین کی جہاں تک بات ہے کہ چین کی برہم ہے، چین نے افغانستان کے وزیر دفاع ملا یعقوب کو بلا لیا ہے اور ان کے سامنے بھی یہ معاملہ رکھا جائے گا، اور چین نے اس کے اوپر خاصی ایک تشویش کا اظہار بھی کیا تھا کہ امریکہ کو اس خطے کے اندر نہیں آنا چاہیے کیونکہ اس سے تنازعات مزید بڑھ سکتے ہیں، مشکلات ہو سکتی ہیں، اور اسی ضمن میں اب افغانستان کے وزیر دفاع کو بلایا گیا ہے تاکہ چین باقاعدہ طور کے اوپر یہ جان سکے کہ افغانستان کا جو آفیشیل جو سٹیٹمنٹ ہے، جو بیان ہے بگرام بیس کو لے کر وہ کیا ہے، اور ظاہر ہے اگر کے لفظ میں استعمال کر رہا ہوں کہ اگر امریکہ کی یہ خواہش ہے اور پاکستان نے اس خواہش کو تسلیم کر کے بگرام بیس لینے میں کوئی تعاون کیا، تو ظاہر ہے چین کو یہ بات سخت ناگوار بھی گزر سکتی ہے اور اس سے پاکستان اور چین کے تعلقات میں اچھا خاصا ایک فرق بھی پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ بگرام بیس میں افغانستان کا آنا نہ ہی اس بات کو ایران ایکسیپٹ کرے گا اور نہ ہی چین ایکسیپٹ کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو رومرز پھیلائے جا رہے ہیں یا باتیں کی جا رہی ہیں یا پھر دعوے کیے جا رہے ہیں، اس حد تک اس میں کتنی صداقت ہے، آنے والے وقتوں کے اندر بہترین چیز ہمارے سامنے کھل کر سامنے آ بھی سکتی ہے۔ چین کو بہرحال تشویش ہے، پاکستان اور امریکہ کی جو بڑھتی قربتیں ہیں یہ مزید باعث تشویش بھی ہوتی بھی جا رہی ہیں کہ کیا پاکستان اپنے مفاد کو دیکھے گا یا پھر ایک بار پھر سے دوستی کی آڑ کے اندر کچھ ایسے سائن، کچھ ایسے معاہدے ہو سکتے ہیں جو لانگ ٹرم میں پاکستان کو نقصان دے سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں جو بگرام بیس کو لے کر چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب